अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तुमसे मैं बाद में बात करूंगा। नूरी अपने सामने साकत करी नूरी को साइड पर गुजरता हुआ फवाद के मुकाबले आन खड़ा हुआ था। तुम्हें मैं बुज़दिल समझता आया था, मगर तुम तो एक सफाक इंसान निकले। फवाद को गिरबान से पकड़ता हुआ घुड़ लाया था। मुझे बुज़दिल की हिम्मत देखो कि इर्जा चाह सीधा तुम्हारी शहरक पर पाँव रखा है। कोशिश के बावजूद भी खुद को इर्जा की मजबूत गिरफ्त से रहा ना करवा सका था। तुम्हें क्या लगा अगर तुम रैमा को मेरा नहीं होने दोगे तो क्या मैं खामोश बैठ जाऊंगा? नहीं इर्तिशा, नहीं। मेरा इंतकाम तुम्हारे निकाह वाले दिन से शुरू हो गया था, जब मैंने अपनी रैमा की नजरों में अजनबियत देखी थी। इर्जा की गिरफ्त उसके गिरबान पर से ढीली पर थी। जब जब मेरे और रैमा के दरमियान सब ठीक होने लगता है, जब जब तुम इर्तिजा शाह किसी दीवार की मानत हम दोनों के दरमियान हायल हुए हो, कब तक तुम्हें बर्दाश्त करता? तुम्हें महिन के साथ देखकर मुझे आग लगती थी। जब मैं अपनी मोहब्बत को नहीं पा सकता था तो तुम्हें कैसे खुशियां हासिल करने दूं? नफरत अंगेज लहजे में कहता वो कहीं से भी पहले वाला वहाश नहीं लग रहा था, जिसकी आंखों में ईर्ष्या का डर साफ दिखता था। आज तो फकत इंतकाम बोल रहा था उसके लहजे और हर अमल में। महीन तो ना समझी में फकत उसको सुन रही थी, जो उससे और ईर्ष्या को अपनी मोहब्बत का इजहार करा था। इस दम मैंने सोच लिया था कि अगर रहमा मेरी नहीं होगी तो महीन साहबा को भी आपसे दूर करके ही रहूंगा। मगर यहाँ मैं मात कर गया। आपकी ये महीन बहुत ज्यादा समझदार निकली, या ये कहूँ कि मेरा सिक्का ही खोटा निकला, जो उसे अपनी बातों में ना ला सका। नूरी को नफरत से छोड़ता हुआ महीन को खूनवा नजर से देख रहा था, जिसकी समझदारी के बाद वो और नूरी का नाकाम हुए थे अपनी साजिश में। तुम क्या मुझे और महीन को अलग नहीं कर सकता? क्या तुम्हारी मम्मा ने बताया था तुम्हें? काफी देर तक उसे सुनने के बाद इर्जा ने बोलना शुरू किया था। वैसे बहुत अच्छा किया बाबा ने, जो तुम्हारे और मेरी बहन के साथ जुड़ा रिश्ता वक्त से पहले ही खत्म कर दिया। जो शख्स शादी से पहले हमारे खानदान का दुश्मन है, वो शादी के बाद क्या करता मेरी बहन के साथ? इर्जा के पापा वहाज ने नासमझी में बोलते हुए इर्जा को देखा था। क्या मतलब? वहाज के सवाल पर इर्जा मुस्कुरा उठा था। मतलब ये, पहले तो मुझे ज्यादा बुराई नजर नहीं आती थी तुम्हारे और रैमा के रिश्ते में, मगर अब रैमा को भूल जाओ तुम, क्योंकि अब मैं इतना चाह तुम्हारे साथ अपनी बहन का रिश्ता तो दूर की बात है, उस पर तुम्हारा साया भी पड़ने नहीं दूंगा। ये मेरा वादा है तुमसे। मजबूत लहजे में कहता वो हाज को सख्त कर गया था। उसका मतलब इतना शाह, तुम्हें मेरे और रैमा के रिश्ते से कोई भी एतराज नहीं था? वहाज के सवाल पर मही ने भी इर्तिजा को देखा था। अब है। बात खत्म करता हुआ वो नूरी का खुद को देखता पाकर उसकी सिमत पड़ा था। उस रात मैंने आपको जो भी कहा था बहुत ही शर्मिंदा हुआ था। मैं खुद के लफ्जों पर कि मैं कौन होता हूँ किसी औरत के किरदार को जज करने वाला, किसी के किरदार की दचिया उड़ाने वाला। मुझे गलत अल्फाज इस्तेमाल करने के लिए आप और आपके अल्फाज ने उकसाया था। मैं अपने नफ्स पर तो फतह पा गया था, मगर अपने लफ्जों पर नहीं रख सका। गुस्से में जो मुंह में आया बोलता गया, ये जानते हुए भी कि मेरे अल्फाज आपको अंदर से तोड़ रहे हैं, मगर मैं फिर भी बोलता गया ताकि आप सीधी राह से ना भटके। और जब आप अपनी बातों से कोई भी फिक्र ना पाता देखकर मैंने आपको हवेली से जाने के लिए कह दिया। माहिन खामोशी से नूरी और इर्तिजा को देख रहे थे। अपनी जिंदगी में हर बार इस नूरी जैसी औरत देखी थी, जो मोहब्बत की हद तक सब करने को तैयार थी। हूँ तो मैं भी मर्द जात ही ना, कब तक आप और आपके पेशकश को फरमोश करता। एक ना एक दिन हाथ से एक अरसा कभी ना कभी मैं भटक जाता और आपके साथ मिलकर गुनाह कर बैठता, क्योंकि घर से बाहर निकलने वाली औरत के पीछे तो फकत एक शैतान होता है, जबकि हम मर्दों के पीछे 10 होते हैं, जो बड़ी आसानी से हम मर्दों को नफ्स का पुरस्कारी बना देते हैं। अपने नफ्स पर काबू पाते हुए मैंने आपको जाने के लिए कहा था, ताकि आपको खुद को इस संगीन गुनाह से बचाने की हद तक आपको जाने के लिए कहा था, मगर मेरी ना कोशिश नाकाम ठहरी। आप एक दलदल से निकलकर दूसरी दलदल में खुद गिर गई। आपके हक में मैं जिस शख्स के साथ लड़ा, आप उसे ही घटिया इंसान के साथ मिलकर उस दिन मुझे अपनी की गई गलती पर पेशमानी कर गई थी। नम आंखों से इत्सा को देती हुई उसके बराबर में खड़ी हुई माहीन को राह बड़ी हुई नजर से देख रही थी। मैं आज भी शर्मिंदा हूँ नूरी, अपने अल्फाज से तुम्हें आज यहाँ तक लाने के पीछे भी मेरा ही हाथ है। हो सके तो माफ कर दे। इत्सा को खामोश देखकर अपने हाथों की पुश से आंसू साफ करते हुए सुरख आंखों से इत्सा को देख रहे थे। माफ कर दूंगी आपको साईं, सिर्फ एक सवाल का जवाब दे मुझे। रोकने के बावजूद भी आंसू उसके रुखसार पर बहते। क्या नहीं है मुझ में जो उसमें है? मही की सिमत इशारा करती इर्जा के एहन सामने आ खड़ी हुए थे। आप भी समझने के बजाय बेवकूफ़ी कर रही हैं। महीन की नज़र किए हुए वो नूरी से मुहातब हुआ था। उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत हूँ, बस एक कमी रखती है अल्लाह साईं ने मुझ में कि मुझे गरीब बनाया। शाकी नज़र से नूरी को देते हुए महीन उसके उससे ज़्यादा खूबसूरत होने के बाद दिल से हम ही पड़ गए थे। चलें, गरीब बनाया भी आपकी हवेली की मुलाजमा ना बनाता, फिर तो आपसे मोहब्बत कर सकते थे ना? करते हैं ना आप मुझसे मोहब्बत?
हज़ियानी अंदाज में बोलती हुए वहाज को पहली बार काबिल रहम लगे थे। नहीं होती फिर? महीन के हाथ को थामे हुए इर्सा को देखकर वो पीछे हुआ था। बख्श दिया आपको, आज के बाद ये नूरी कभी भी आपकी राह नहीं देखेगी, अपने लिए जिएगी इज्जत के साथ, कहते हुए इर्सा महीन उसे दूर होकर दूसरी साइड पर हो गई थी। हर औरत काबिल इज्जत और कीमती होती है नूरी, और तुम बहुत कीमती हो, खुद को इस तरह से बेमोल मत करो। महीन के अपने साथ इतने नरम लहजे पर वह करब से आंखें मीच गए थे। नूरी को कान से थामे हुए वो हाज को देखकर इर्सा महीन का हाथ पकड़कर वहां से गया था। दोनों का दर्द बराबर था। एक को महबूब हासिल होते होते रह गया था, जबकि दूसरी नूरी लाहासिल के पीछे बाहर कर अपने पांव चलनी करवा चुके थे। शायद उनकी जीस में यह लाहासिल रहना करार पाया था। नेक्स्ट वीक आपको फिर से ट्रीटमेंट के लिए आना होगा। ये जो डाइट प्लान मैंने आपको लिख कर दिया ना, ये सिर्फ 1 वीक के लिए है। नेक्स्ट वीक जब ट्रीटमेंट के लिए आएंगे ना, तो आपकी हेल्थ को देखकर दोबारा से डाइट शीट दूंगा। जब तक के लिए इस पर अमल करना है होगा। अपने महसूस अंदाज में अपने पेशेंट के साथ चलते हुए डॉक्टर शाहजहान कमाल हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए हुए था। हल्की सी मुस्कुराहट जो कि उसकी शख्सियत का अहम हिस्सा थी। जी डॉक्टर, अभी अपने पेशेंट को मजीद हदायत देते हुए सामने कार्डियोलॉजी डॉक्टर नौफल इब्राहिम के साथ हैदर शाह को मोहे गुफ्तगू करता देखकर पेशेंट को जाने का कहते हुए उनके सिमत बढ़ थे। हैदर भाई यहाँ पर? परेशान होते हुए वो हैदर नौफल इब्राहिम की तरफ बढ़ रहा था कि अचानक नर्स के पुकारने पर उसकी तरफ मतवज्जो था। हैदर, अब मजीद देर नहीं की जा सकती, जितनी जल्दी हो सके तुम्हारी हार्ट सर्जरी हो जाए, इतना ही तुम्हारे लिए बेहतर है। उम्मीद है कि तुम मेरी बात समझ रही हो। रिपोर्ट हाथ में पकड़े हुए हैदर खामोशी से सुन रहा था। 3 महीने में तुम्हारी हेल्थ में बेहतरी आने की बजाय और भी बिगड़ रही है। तुम्हारी हालत ये कोई अच्छा साइन नहीं है। कहीं भाभी किसी भी वक्त तुम्हें मेजर हार्ट अटैक हो सकता है। हैदर शाह, तुम्हारे लिए इतनी सी उम्र में हार्ट पेशेंट बनना आम बात तो नहीं है ना। तुम मेरे ऐसे वाद पेशेंट हो जो मेरे दोस्त होने के साथ साथ मुझे हमदर्दी है। क्या मेरे साथ भी शेयर नहीं कर सकती अपनी प्रॉब्लम? मैं तुम्हारा डॉक्टर हूँ और हक बनता है मेरे जाने का। हैदर के कंधे पर हाथ रखते हुए फिक्र से बोल रहे थे। दर्द तो हाड़ी के सीने में छुपा होता है, बस फर्क इतना होता है कि कोई जिता देता है और कोई दिल के किसी कोने में दफना देता है। कौन है खुशकिस्मत जिसे दुनिया में बिना जिल्लत के मोहब्बत और महबूब दोनों मिल जाते हैं? सर झुकाए वो आहिस्ता से बोल रहा था। हाँ, जब भी तो हार्ट पेशेंट बन गए हो। आपकी बात डॉक्टर नौफल छिपाकर बोलते। उनकी बात पर हैदर मुस्कुराता। दो डॉक्टर नौफल को जरा नहीं पाया था। अपने लिए ना सही, अपनी वाइफ के लिए सर्जरी के लिए मान जाओ। एक बार फिर से उन्होंने हैदर को कॉल करना चाहता, इसीलिए तो आज यहाँ पर मौजूद हो। रिपोर्ट पर नजरें जमाए वो नौफल इब्राहिम को खुशगवार हैद का शिकार कर गया था। तो इतनी देर से तुम मुझे पागल बना रहे थे? हैदर के गले लगते हुए वो उससे ज्यादा खुशी महसूस करते। अब बस करें डॉक्टर साहबा। डॉक्टर साहब, मुझे घर भी जाना है हया को सब बताने के लिए। नौफल इब्राहिम से अलग होते हुए वो आखिर में संजीदगी से बोला था। ऑल द बेस्ट। हैदर को वहां से जाता देखकर वो दिल में उसकी लंबी जिंदगी की दुआ करते हुए अपने कैबिनेट की सिमत बढ़े थे। जब डॉक्टर शाहजहान कमाल की आवाज पर वह मुड़कर उनसे देखते हुए सवालिया अंदाज में मुस्कुराते। कैसे हैं हम डॉक्टर नौफल इब्राहिम? हैदर को वहां से जाता देखकर पुरजोश अंदाज में बोलता हुआ शाहजहान उनके सवालिया नजर से देखना हुआ इग्नोर कर गया था। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ, आओ अंदर बैठकर बात करते हैं। अपने कैबिनेट में उसे भी साथ लेकर जाते वो मोहब्बत से मुस्कुराते। हैदर शाह, आपके पास मतलब क्या वो आपके पेशेंट है? अगर हैं तो कब से? डॉक्टर नौफल इब्राहिम की बवें सुकरी थी शाहजहान कमाल के पूछने पर। मेरा कोई हक नहीं है आपसे आपके पेशेंट की इंफॉर्मेशन हासिल करना, मगर हैदर शाह को देखकर मुझसे रहा नहीं गया था। एक्चुअली वो मेरे जानने वालों में से अनकरीबी बहुत गहरे रिश्ते में बांधने वाले हैं हम, इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ। डॉक्टर नौफल के सवालिया नजर से घबरा कर बहुत कंपोज कर गया था। क्योंकि आप भी एक डॉक्टर हैं, इसलिए आप कह रहे हैं तो सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि हैदर शाह 3 माह से हार्ट पेशेंट है। उनके दिल में सुराख है, अब नौबत सर्जरी तक पहुंच गई है। डॉक्टर नौफल इब्राहिम के मुंह से निकाले गए हुए अल्फाज शाहजहान को साकत कर गए थे। बज़ाहिर बर्थ खुश नजरा वाले हैदर शाह को देखकर कहीं से भी वो अंदाजा नहीं लगा सका था कि वो दिल के मामले में इस कदर एहसास निकलेगा। वह सर्जरी के लिए नहीं मान रहे क्या? काफी ताकों के बाद शाहजहान खोया हुआ था। बहुत बार कहने के बावजूद भी वह अचानक आज हामी बढ़ गया था सर्जरी के लिए। हैदर शाह जैसे लोग इस दुनिया में बहुत ही कम पाए जाते हैं, एहसास नरम तबीयत के मालिक। इसलिए खुदा से दुआ है कि वह हमेशा मेरे दोस्त के रूह में सलामत रहे, आमीन। डॉक्टर नौफल के रुकते ही वो फौरन से बोल गया था। इतना काफी है या और भी कुछ जाना है? दोस्ताना लहजे में पूछते हुए शाहजहान के सवाल को चेहरे को पड़ गए थे। 3 माह पहले मेरी और हैदर की मुलाकात इसी कैबिनेट में हुई थी। आया तो वो अपने बाएं हाथ के दर्द को लेकर था मेरे पास नॉर्मल ईसीजी करवाने और चंद टेस्ट के बाद अपने
وہ دل میں سراغ کے بارے میں سن کر ذرا بھی افسردہ نہیں ہوا تھا۔ الٹا مجھے پریشان دیکھ کر پتہ ہے کیا کہا تھا؟ ڈاکٹر نوفل ابراہیم کے سوال پر وہ آنکھوں میں پوچھ کیا تھا، اللہ پاک جو کرتے ہیں نا ہم سب کی بہتری کے لیے کرتے ہیں، اس میں بھی میری بہتری ہی ہوگی۔ مضبوط لہجے میں کہتا ہوا وہ مجھے حیران کر گیا تھا۔ اس کی سب سے بڑی بات جس پر میں ہنس پڑا تھا، شاہزین کمال بس ڈاکٹر نوفل کے تاثر دیکھ کر ان کے حیدر کے ساتھ اتنی اونچیت دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ اس نے مجھے کہا کہ اب میں اپنی سنجیدہ زندگی میں تباہی مچا دوں گا۔ پوچھو گے نہیں کیا؟ میں نے کہا کیا کرو گے ایسا جسے تمہاری زندگی میں تباہی مچے گی؟ تو کہنے لگا میں اب شادی کروں گا اور اب اپنی زندگی میں تباہی مچانے کے لیے تباہی کو لاؤں گا، ایک نئی زندگی کے لیے۔ امید پڑا وہ لہجہ جو پل بھر کے لیے میرے وجود کو ساخت کر گیا تھا۔ ٹھیک 1.5 ماہ بعد مجھے اس کی شادی کی خبر مل گئی تھی۔ خوشی ہوئی یہ سوچ کر کہ اس کے دل میں زندگی جینے کی رمق باقی ہے۔ جب بھی میں نے فیصلہ لیا تھا اس شخص کو کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ ڈاکٹر نوفل کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ انشاءاللہ حیدر بھائی کو کچھ نہیں ہوگا، پرنم لہجے میں کہتے ہوئے شاہ زین نے ارتضا کو کال ملائے تھے، مگر دوسرے لمحے کوئی بھی رسپانس نہ پا کر وہ فون رکھ گیا تھا۔ 2 مہینے بعد حیدر کی سرجری کامیاب رہی تھی۔ سرجری کے بعد حیدر شاہ کا استقبال بڑے ہی شاندار طریقے سے کیا گیا تھا۔ کیا حیا کے بے حال و محبت کی وجہ سے حیدر نے بہت جلد ریکور کیا تھا؟ میری پہلے بات سن لو پھر ہم چلتے ہیں۔ حیدر کی بات سنے بغیر وہ شادہ بیگم کے پاس آ بیٹھی تھی۔ دیکھے نا حالہ جانے، یہ سڑی ہوئی ککڑی مجھے نیچے نہیں لے کے جا رہے۔ حیدر جو کتنے دنوں سے اپنی بتانے کے لیے آگے پیچھے پھر رہا تھا مگر ہر بار کہنے سے پہلے ہی یا اسے خاموش کروا گیا تھا۔ جب اسے کل اپنے پریگننٹ ہونے کا پتہ چلا تھا، جب سے اس نے حیدر کو ایک ٹانگ پر نچا کر رکھا تھا اور وہ بیچاری خاموشی سے ناچ بھی رہا تھا۔ حیدر میرا نا تمہارے ہاتھ کا بنا ہوا چیز آملیٹ کھانا ہے۔ پہلی فرمائش سن کر حیدر کا سر چکرایا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی چیز آملیٹ اس کے سامنے رکھتا ہوا لیپ ٹاپ لیے سیدھا ہو بیٹھا تھا۔ مجھے اورنج جوس پینا ہے۔ بچوں جیسے شکل بنائے وہ حیدر کو بہت ہی پیار لگے تھے۔ اسے جوس لا کر دیتا، وہ واپس اپنے کام کی طرف متوجہ ہوتا۔ کچھ گھنٹے بعد سونے کے لیے لیٹا تو حیدر ابھی بھی اپنی آنکھیں بند کے سونے لگا تھا، مگر اگلے ہی لمحے حیا کی ایک اور فرمائش پر وہ مسکراتا اٹھا تھا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی خوشی کے مارے، اس لیے تم میرے ساتھ۔ ماہی کی گڈ سن کر بھی اس کا یہی حال تھا۔ اب اپنی باری میں وہ سب سے زیادہ خوش تھی۔ ساری رات جاگنے کے بعد بھی حیا کی فرمائش ختم نہیں تھی۔ اگلی صبح وہ پھر سے شروع ہو گئی تھی۔ ان سب سے سر پکڑ کر بیٹھتا ہوا حیدر آخرکار تھک گیا تھا۔ حیدر حیا کی کل سے شروع ہوئی فرمائشوں کو تھک کر بیٹھ پر گرنے والے انداز میں لٹا تھا۔ اب بھی جب اسے اپنے دل کی بات بتانے لگا تو وہ نیچے آ گئی تھی۔ حیدر بیٹا اس حال میں حیا کی ہر بات مانی ہے تمہیں، اس کا جو دل کرتا ہے نا اسے ادا کر دو، جہاں جانا چاہتی ہے نا وہاں لے کر جاؤ۔ ویسے بھی یہ اب اپنے میکے تو جا نہیں سکتی۔ حیا کا منہ اتر گیا تھا بھاری ولا کے بارے میں سوچ کر۔ حمدان بھاری، شاکرہ بیگم اور ریاض بھاری US میں مکمل طور پر شفٹ ہونے کی خاطر گئے تھے۔ جی ماں، ہر یہ میری کوئی بات سنے تب نہ، جب میں ہی کسی کہیں لے کر جاؤں گا۔ حیدر اور حیا کی نوک جھوک دیکھ کر مائن ہمیشہ سے مسکراتی آتی، آپ بھی دونوں کو دیکھ کر وہ شادہ کے سامنے آ بیٹھے تھے۔ لے جائیں نا حیدر بھائی۔ مائن کو بھی حیا کے حق میں بولتا دیکھ کر حیدر ہار مان گیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم جا کر تیار ہو جاؤ، چلے ماہین آپی۔ مائن کو ساتھ لے کر جاتی وہ چہکتی تھی، اللہ ان میرے دونوں بیٹوں کی خوشی سلامت رکھے۔ حیدر کی پیشانی پر بوسہ دیتی ہوئی وہ مہین اور حیا دونوں کی طرف سے خوشخبری سن کر خوشی سے پھولے نہ سمائی تھی۔ حیا میں پیاری نہیں لگتی، اب ارتضا میری طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں۔ ارتضا کا زیادہ ہسپتال میں وقت گزارنا مہین ناگوار گزرا تھا اور اسے یہی وجہ لگی تھی ارتضا کے ہسپتال میں زیادہ وقت گزارنے کی۔ تو کس نے کہا ہے آپ کو کہ بانو کرسیاں بننے کے لیے؟ مہین کے راب سے کیچے میں قید کیے ہوئے بالوں اور آم سے حلیے پر چوٹ کی تھی۔ کبھی مجھے دیکھا ہے حیدر کی نظریں نہیں ہٹتی میرے سراپے پر سے۔ اپنی لپسٹک کو مزید گہرا کرتی وہ مہین کو اپنا سراپا دیکھنے پر مجبور کر گئے تھے۔ شیشے میں اپنا عکس دیتی مہین خود بھی خود بانو کدھیا ہی لگتی تھی، پیساتے ہی مسکرا اٹھی تھی، خیر سے جاؤ اور خیر سے آؤ۔ دعا دیتی ہوئی ماہین مسکرا کر اپنے کمرے کی جانب بڑھے تھے۔ ملک ریحان کے ساتھ کی گئی بے وفائی بہت ہی مہنگی پڑنے والی ہے نوری میڈم، تجھے بہت سارے چرا لیا نا تجھے، اور تم اپنی اوقات بھول گئی۔ اب وقت آ گیا تجھے تیری اوقات دکھانے کا۔ تیر سے بڑا ہوا بیٹھا ہوا ریحان پچھلے کئی دنوں سے شمائزیہ اپنی بیٹیوں کی دوری میں بکھرا ہوا اسیر بنا ہوا تھا پھر سے۔ اوپر سے نوری بھی اس دن کے بعد سے ملک ہاؤس میں نہیں آتی۔ نوری کو کال ملاتا ہوا وہ اپنی بیٹیوں کو تصویر دیکھتا ہوا مزید بڑک اٹھا تھا۔ کیا ہوا ملک صاحب؟ کئی کالز کرنے کے بعد کال پک کرتی ہوئی نوری کی خوبصورت معصوم آواز پر وہ دل ضبط کر گیا تھا۔ کچھ خاص نہیں، ویسے کافی عرصے بعد تجھے اپنے سائنس سرکار کو اتنے قریب دیکھنے کا موقع ملا تھا، بڑی خوشی ہوئی ہوگی نا تمہیں؟
ارسا کے ذکر پر بنا کوئی بھی تاثر دیے وہ ریحان کے جتاتے ہوئے لہجے کو نوٹس کرتی ہوئی اس کے اسپاٹ بھائی کو جانے کا کہتی ہوئی صاحب پر آ بیٹھے تھے. کیا ہوا؟ کچھ نہیں نوری ڈارلنگ. ریحان کے لہجے پر وہ کرب سے آنکھیں بند کر گئے تھے. جتنا دیکھنا ہے نا اتنا شاہ کو جیب آ کر دیکھ لیا تو ہوگا نا تم نے. نوری کے خوبصورت چہرے کے رنگ فک ہوئے تھے. کیا کرنے کا ارادہ ہے سائن کے ساتھ؟ ریحان کے انداز سے وہ ڈری تھی. میں کہاں کچھ کرنے والا ہوں. وہ آج دنیا مطلب گاؤں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جائے گا. فوٹو فریم سائڈ ٹیبل پر رکھتا ہوا وہ سکون کا سانس بیٹھ گیا تھا. ارتضا سائن کو کچھ نہیں کریں گے آپ. دبے انداز میں گھڑ لائے تھے. مجھے روکنے والی تم کون ہو؟ مت بولو اپنی اوقات. دو کوڑی کی ملازمہ چباگا کہتا وہ جگہ سے اٹھا تھا. اگر ارتضا سائن کو کچھ بھی ہوا تو میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں. اچانک سے ریحان کو وارن کر گئے تھے. کون کم بہت چاہتا ہے کہ تم مجھے چھوڑو؟ میں تو خود یہی چاہتا ہوں کہ تم مجھے ہر وقت ایسی اپنے حسن کے جال میں جکڑے رکھو. اور اب دیکھو شمائزہ بھی چلی گئی ہے. کمینی ہنسی ہنستا ہوا نوری کو زہر لگا تھا. میں نے تمہیں دھوکہ دیا نا تم مجھ سے بدل لو. سائن کے ساتھ کچھ نہ کرو. تم جو چاہو گے نا میں ویسا ہی کروں گی. ہاتھ جوڑ کر منت کرتی ہوں. فون پر موجود نوری ریحان کے دل کی دنیا تباہ کیے ہوئے تھے. جیسا جادوگر کی جان طوطے میں ہوتی ہے نا ویسے ہی تیری جان ارتضا شاہ میں بستی ہے. نوری کے حیا کو جڑتا ہوا نفرت سے گویا ہوا تھا. ڈارلنگ اب بہت ہی دیر ہو گیا. اب تک تو میرے آدمی اپنا کام کر چکے ہوں گے. نوری کے چہرے پر سے رنگ اڑے تھے. وہیں پر وہ تمسرانہ انداز میں مسکرا کر لگا گیا تھا. سائیں زریلا بڑبڑاتی بھی وہ زانوں کے بعد زمین پر بیٹھتی چلی گئے تھے. شاہ پلیز گھر آ جائے. فون پک کرتے ہوئے ماہین کی برائبی آواز سن کر وہ کڑب سے آنکھیں مچ گیا تھا. آپ کو فرق پڑتا ہے ماہین میرے گھر آنے نہ آنے سے؟ شرارت سے پوچھتا وہ ریش ڈرائیونگ کرتا ہوا پوچھ رہا تھا. پڑتا ہے تو کب سے فون کر رہی ہوں. کب آئیں گے؟ عجیب بے چینی ہو رہی تھی ماہین کو ارزا کی غیر موجودگی سے. بس آ رہا ہوں. اب تھوڑی دیر اور انتظار کر لیں. بس آ رہا ہوں ارزا کے کہتے ہی وہ مسکرائی تھی. غلام رسول یہ بریک کیوں نہیں لگ رہا؟ اگلے ہی لمحے میں ماہین کی مسکراہٹ غائب ہوئی تھی. غلام رسول پریشانی میں ارتضا کا فون اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گرا تھا. ارتضا اب سن رہے ہیں نا؟ ارتضا ماہین کی آواز سنتے ہوئے ارتضا قاصر تھا. اپنی تمام تر کوششوں کے بعد بھی وہ گاڑی پر بریک نہیں لگا پایا تھا. سامنے سے آتے ہوئے لوڈڈ ٹرک کے ساتھ ہی ارتضا شاہ کی گاڑی ٹکرا دی. گاڑی کے ٹائروں کی چرچراہٹ اور کار اور ٹرک کی زوردار ٹکراؤ کی آواز کے ساتھ ہی ماہین کے دل ہراس چیخ پوری حویلی میں سنسناہٹ پھیل گئے تھے. ارتضا آپ سن رہے ہیں نا مجھے؟ ارتضا کی طرف سے کوئی بھی جواب نہ پا کر اس نے سانس روکتے ہوئے محسوس ہوئی تھی. کیا ماہین بیٹا؟ شادہ بیگم کے ساتھ ہی دلاور شاہ بھی ماہین کے دل ہراس چیز سے خوفزدہ ہوتے ہوئے اس کے کمرے میں آئے تھے جہاں وہ زمین پر بیٹھی ہوئی ہذیانی انداز میں ایک ہی سوال بار بار دہرا رہے تھے. دیکھیں نا ارتضا کوئی بھی جواب نہیں دے رہے. بیگے رخسانوں کو بے دردی سے رگڑتی ہوئی شادہ بیگم سے برائے آواز میں شکایت کر تھے. ہوا کیا ہے ماہین بیٹا؟ ارتضا سے آپ کا کچھ جھگڑا ہوا ہے؟ ماہین کی بے حال ہوتی حالت کو دیکھ کر دلاور شاہ بھی فکر مند ہوئے تھے. نہیں بابا میں بات کرتی ارتضا سے کہ اچانک سے کسی دھماکے کی آواز آئی تھی جیسے کوئی بہت ہی برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے ان کا. اس کے بعد سے ارتضا کوئی بھی جواب نہیں دے رہے. میں کب سے پکار رہی ہوں انہیں وہ کوئی بھی رسپانس نہیں دے رہے. ماہین کے بتانے پر دلاور شاہ کے اوسان ہتا ہوئے تھے. حیدر کو میں آپ لوگوں کے پاس آنے کا کہہ دوں گا. کپکپاتے وجود کے ساتھ کہتے ہوئے وہ دروازے کی سمت پر تھے. آپ کہاں جا رہی ہیں؟ ماہین کو حوصلے لگا ہوئے شادہ بیگم نے استفسار کیا تھا. میں ارتضا کے پاس جا رہا ہوں. میں بھی چلوں گی بابا آپ کے ساتھ ارتضا کے پاس. ماہین کی بے قابو ہوتی ہوئی حالت پر شادہ بیگم نے انہیں اس پر قابو کرنا مشکل لگا تھا. ماہین ارتضا کو کچھ نہیں ہوگا. اگر آپ تمہیں کچھ ہو گیا تو ارتضا کو برا لگے گا نا. اپنا حیا رکھنا ہے نا آپ کو. اگر انہیں نہیں رکھو گے تو اس کا اثر بچے پر پڑے گا نا. ماہین کے بکھرے ہوئے بالوں کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے اپنی بار بار نم ہوتی ہوئی آنکھوں سے مزید پریشان ہوئی تھے. ماہین کو تو انہوں نے حوصلہ دے دیا تھا پر اپنی ممتا کو کیسے حوصلہ دیتی جو فقط اپنی اولاد کو صحیح سلامت دیکھنے کی ضد کیے ہوئے تھے. آپ اپنا اور ماہین کا خیال رکھیے گا. ارتضا کو کچھ نہیں ہونا چاہیے سائیں. بلاہر وہ مزید ضبط نہ رکھ سکے تھے. بنا کوئی بھی جواب دیے وہ ماہین کی حالت دیکھ کر شادہ بیگم کو کڑپ سے دیکھتے ہوئے وہاں سے فوراً گئے تھے. دلاور شاہ کو جاتا ہوا دیکھ کر شادہ بیگم کے دل میں الگ ڈر تھا. کنڈلی مارے بیٹھ گیا تھا ارتضا کو سوچ کر. ارتضا ٹھیک ہوں گے نا؟ ہچکی کے بیچ میں روتی ہوئی وہ شادہ بیگم کی غیر ہوتی حالت دیکھ کر مزید روئے تھے. بابی ارتضا بائی کو کچھ نہیں ہوگا. میں کہہ رہی ہوں نا آپ کو. رائما بھی ایک کمرے میں سوئی ہوئی تھی. پلازما کو اٹھانے پر وہ ننگے پاؤں باندھتی ہوئی ماہین اور ارتضا کے کمرے میں آئی تھی. دونوں ہاتھوں میں ماہین کے چہرے کو پکڑے
वो मजबूत लहजे में बोलते, कुछ नहीं होगा मेरे शाह को, हम अल्लाह साईं से दुआ करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा, सारी बुरी प्लान टल जाएंगे। मही के आंसू साफ करती हुई वो शादा बेगम के नम लहजे में छुपे डर को महसूस करती हुई जब से मुस्बत में गर्दन हिला गए थे। अल्लाह सबकी सुनते हैं ना, हमारी भी सुनेगा। शादा बेगम और माही को अपने औसान खोते देखकर वो हैदर और हया की राह देख रहे थे। सबकी सुनते हैं अल्लाह साईं। तो माही को अपने साथ लेकर जाती हुई वो खुद भी वुजू कर थे, जबकि शादा बेगम वहीं जमीन पर बैठी हुई दुआ गो थी, अल्लाह पाक इर्तिजा बिल्कुल सही हो, ये सब मेरे दिल का वहम निकले। अल्लाह पाक आप सुन रहे हैं ना, मेरे इर्तिजा को कुछ ना हो, बस वो बिल्कुल ठीक हो, उन्हें सही सलामत मेरे पास भेज दे अल्लाह पाक। मैं बहुत बार उनसे दूर गई हूँ, पर इस बार मैं उनकी दूरी बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। अल्लाह पाक प्लीज अल्लाह पाक। सजदे में गिर गिर कर रोती हुई वो अपनी कंडीशन तक को बुलाए हुए थे। याद आ तो फकत इर्तिजा शाह जिसकी मौजूदगी उसकी इज्जत का हासिल थे। खुदा ताला तो सबकी सुनते हैं ना, पर कभी ऐसा हो जाता है कि किसी की जिंदगी की हाथें मांगी गई हमारी तमाम तर दुआएं एक ही पल में रद्द हो जाती हैं और हम बेबस होकर अपनी भीगी पलकों से दुआ के लिए उठाए गए अपने हाली हाथों को तकते रह जाते हैं। खुदा के फैसले के आगे किसी की चली है, हमारे पास तो फकत एक ही ऑप्शन रह जाता है, सब्र का, जो लेने में बहुत ही आसान सा लफ्ज लगता है पर आता बहुत मुश्किल से अपने प्यारों पर। इर्तिजा भाई खून में लथपथ इर्तिजा के वजूद को रेस्क्यू टीम की मदद से कार से बाहर निकाला गया था। वहीं पर इर्तिजा के साथ ही गुलाम रसूल को बाहर निकाला गया था। नींद बेहोशी के बाद गुलाम रसूल के सामने ट्रक में मौजूद ड्राइवर की सीमत इशारा किया था, जिसका चेहरा पूरी तरह से खराब हुआ था, किसी के भी पहचानने से काबिल नहीं रहा था। इर्तिजा की पहनी हुई सफेद शर्ट जो कि अपनी रंगत बदलकर शुरू हो गए थे, पेशानी पर लगे हुए गहरे कट के बाद इर्तिजा बेहोश हो गया था। वहीं कार के साइड डोर के टूटे हुए कांच चेहरे पर जगह जगह लगने की वजह से इर्तिजा का पूरा चेहरा खून से रंगा हुआ था। दाईं हाथ पर गहरे कट के बाद खून रवानी से बह रहा था। इर्तिजा की हालत देखकर दिलावर शाह घुटनों के बाद जमीन पर गिरे थे, जैसे किसी ने जमीन उनके पैर के नीचे से खींच ली हो। हैदर की हालत भी उनके जैसी ही थी। इर्तिजा की हालत देखकर कई बार पुकारने पर भी इर्तिजा को बेहोश देखकर वो अपने आंसू पर जब्त खो गया था। पूरे गांव में इर्तिजा शाह के भयानक एक्सीडेंट की खबर आग की तरह फैल गई थी। हवेली के तमाम मुलाजमा समेत बच्चे तक इर्तिजा और गुलाम रसूल के लिए दुआ गो थे। अस्पताल के आईसीयू रूम में आज इर्तिजा शाह समेत 2 और शख्स जिंदगी जीने की हालत जदोजहद करते। इन तीनों में की तरफ से कोई भी कोशिश नहीं देखी गई थी, जैसे जिंदगी जीने की रमक छोड़ गया। आईसीयू रूम के बाहर खड़े हुए दिलावर शाह और हैदर शाह खुद को बेबस महसूस करते। मेरी आग तो नहीं लागी मेरे भाई की खुशियों को। हया के साथ साकत वजूद लिए बैठी माही जो दुनिया जहां से गाबिल थी, माई की हालत और अंदर ऑपरेशन थिएटर में मौजूद इर्तिजा की तशवीशनाक हालत देखकर हैदर शाह खुद को इन सबका कसूरवार समझ रहा था। वहीं दूसरी चेयर्स पर शायदा बेगम के साथ ही रायमा और साइमा इंसारी भी उनको थामे हुए थे। हौसला रखे और खुदा पर यकीन बनाए रखे। वहाज इंसान की हमदर्दाना अंदाज पर दिलावर शाह अपनी तमाम तर नफरत बुलाए हुए उनके गले से लगे हुए थे। एक बाप अच्छे से दिलावर शाह का दर्द समझ सकते थे और जो वो इस वक्त झील रहे थे। माहीन भाभी आप परेशान ना हो, इर्तिजा बाई को कुछ नहीं होगा। फहाद जो काफी देर से खामोश खड़ा सबकी बिगड़ी हालत देख रहा था, हौसला बांधता हुआ सबसे पहले माहीन के पास लेकर आया था, जो आईसीयू रूम के दरवाजे पर नजर गाड़े सबसे बेखबर बैठे थे। माहीन की तरफ से कोई भी जवाब ना पाकर वो वहां से गया था। अपने बजते हुए फोन पर नूरी कॉलिंग देकर पहली कार पर फोन रिसीव कर गया था। साईं कैसी है, बड़ाई अबाब में बोलती वह बहाज को सती से दोनों लब आप दबाए हुए मजबूर कर गए थे। कुछ कहा नहीं जा सकता, जब से कहता हुआ वह माही की हालत देखकर करब से आंखें मीच गया था। ये सब रेहान मलक ने करवाया साईं के साथ। नूरी के बताने पर बहाज की आंखें शॉक से फटी थी। तुम सच कह रही हो? एक एक करके सबको देखता हुआ बहाज ड्रामा के पीछे का खड़ा होते हुए शाहजहान को देखकर करब से निगाहें फेर गया था। पुलिस उसकी तलाश कर रही थी, मगर उसका अभी तक कोई भी पता नहीं चल सका था। नूरी की इंफॉर्मेशन मिलते ही पुलिस ने रेहान मलक की तलाश जारी कर दी थी, जो न जाने कहाँ पर छुप कर बैठा था। मैं फोन रखता हूँ, जैसे इर्तिजा बाई की कोई भी खबर मिलती है तो तुम्हें बताता हूँ। शर्मिंदगी से घेरा हुआ बहाज सबसे अलग थलग खड़ा हुआ था। हिम्मत मत हारे रायमा जी, इर्तिजा साहब को कुछ नहीं होगा। शाहजहां के चंद हमदर्दी सुमोए हुए अल्फाज रायमा को ज्यादा ना सही मगर कुछ तो हौसला दे गए थे। ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे के खुलने के बाद पर सबकी नजरें बाहर आने वाले डॉक्टर पर ठहर थे। 2 पेशेंट खतरे से बाहर हैं, जबकि तीसरे को हम अपनी पूरी कोशिश के बावजूद भी नहीं बचा पाए। आई एम सॉरी, सीनियर डॉक्टर कहकर वहां से गए थे। उन्हें खामोशी सर झुकाए जाता देखकर दिलावर शाह के आंसू से बड़ी हुई आंखों से हैदर के जन्म देखा था, जिसकी आंखों से आंसू टूटकर रुखसार बहे थे। इर्तिजा तो ठीक है ना? मही का कफन टूटा था, मगर उसके सिवा का जब यहाँ पर मौजूद किसी के पास भी नहीं था। बताए ना, इर्तिजा ठीक है ना? उन्हें कुछ नहीं हुआ ना?
حیا تم بتاؤ ارزا ٹھیک ہے نا؟ دانتوں تلے لب دبائے حیا خود پر ضبط کیے ہوئے حیدر کی سمت دیکھ رہی تھی جس کے پاس کوئی بھی جواب نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد آپریشن تھیٹر سے باہر آتے ہوئے ڈاکٹر عامر نم آنکھ کے لیے سب کی آس بڑی ہوئی نظر سے گھبرائے ہوئے تھے۔ اسٹیبل پیشنٹس کو اسپیشل وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا ہے، جا کر مل سکتی ہیں آپ لوگ ان سے۔ بنا نظر ملائے ڈاکٹر عامر وہاں سے جانے لگے تھے جہاں ماہین کے سوال نے ان کے قدم جکڑے تھے۔ ارتضا ٹھیک ہے نا؟ ڈاکٹر عامر آس بڑے لہجے میں پوچھتی ہوئی وہ ڈاکٹر عامر کی خاموشی سے گھبرائی تھی۔ آئی ایم ماہین، بے ہوش ہو کر گرتے ہوئے ماہین جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر عامر کو بیچ میں ہی روک گئے تھے۔ 5 سال بعد دیکھ کر چلو تباہی، اب میری ساری ڈرائنگ خراب کر دی تم نے۔ جمعے کے دن کی نسبت ماہین کی لاکھ منتوں کے باوجود مکتی ارتضا شاہ نے آج سفید شلوار سوٹ پہنا ہوا تھا۔ اسے الجھن کا شکار ہوتا ہوا وہ فرش پر کلرز اور پیپرز بکھرے ہوئے ان پر جھکا ہوا تھا، اپنی دھن میں چلتی ہوئی صدا کی چھوٹی تباہی بنا دیکھے ہوئے مقتدی کے پیپر پر پیر رکھنے والی تھی کہ مقتدی نے اپنے پیپر پیچھے کھینچ لیے تھے جس سے اس کی ڈرائنگ خراب ہونے سے بچے تھے۔ مقتدی کے ساتھ ہی نیچے فرش پر بیٹھتا ہوا حدید حیدر شاہ مقتدی کے ایک جیسے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ کیا ٹھیک ہے تو کہا ہے مقتدی نے۔ حدیہ کی پکار پر اس نے ابھی مقتدی ہی سائڈ لیے تھے جو جائز بھی تھا۔ حدید کے بولنے کی دیر تھی، حدیہ نے مقتدی کے اچھے سے سیٹ کیے گئے بالوں پر دعویٰ بول دیا تھا۔ تباہی، میرے بال چھوڑو۔ حدیہ کی گرفت مضبوط ہوتے ہوئے مقتدی نے اس کے بالوں کی بندھی ہوئی چھوٹی سی پونی کو پکڑا تھا۔ دونوں کو گتم گتا ہوتا دیکھ کر جلدی سے حیا کو بلا کر لایا تھا جو کچھ دیر پہلے ہی ان دونوں کے پاس سے اٹھ کر گئے تھے۔ یا اللہ ہے! دونوں کو الگ کرتی ہوئی حیا حدیہ کے ہاتھوں میں مقتدی کے بوڑھے بالوں کو دیکھ کر اسے غصہ گھوڑے تھے جبکہ مقتدی اپنے بالوں کو اس کے ہاتھوں میں دیکھ کر ہونہار نظر سے گھوڑا تھا۔ تمہیں میں بتاتی ہوں حدیہ کی بچی، مقتدی کو خود پر لگائی ہوئی مقتدی کو خود سے لگاتی ہوئی حیا غصے سے بولتی۔ حیا کے بولنے کی دیر تھی کہ حدیہ نے سیدھا اسٹاپ ماہین کے پاس لگایا تھا۔ رونا نہیں ہے مقتدی، میں اب بھی اپنے بیٹوں کے لیے پاستا بنا کر لاتی ہوں۔ اوکے میرے بہادر بیٹے۔ مقتدی کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر وہ دونوں کو پیار کرتی کچن کی سمت بڑھتی۔ مقتدی یہ کیا حرکت ہے آپ نے؟ حدیہ کی شکایت پر مقتدی کے کان پکڑ کر پوچھتی ہوئی ماہین حدیہ کے سرخ چہرے کو دیکھتے ہوئے غصے سے بول رہے تھے۔ میں نے کیا کیا ہے ماما؟ معصومیت سے کاندھوں جھکا کر پوچھتا ہوا ماہین کو اس میں ارتضا دکھاتا اور ہمیشہ کی طرح آج بھی اس کا غصہ جھاگ کے مان بیٹھ گیا تھا۔ ایک آنکھ دباتا ہوا مقتدی ماہین کے ہاتھ سے اپنا کان چھڑواتا ہوا شرارت سے مسکرایا تھا۔ آنی جھوٹ بولا مقتدی۔ مقتدی کو ایک آنکھ دباتے ہوئے دیکھ کر 3 سالہ حدیہ ماہین کے کاندھے سے ہلتی ہوئی ٹوٹے پھوٹے الفاظ استعمال کرتے بولے تھے۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ حیا کی وہاں پر جہاں پر مقتدی کی مسکراہٹ گہری ہوئی تھی وہیں پر حدیہ ماہین کی ٹانگوں سے لپٹے تھے۔ کچھ نہیں، تم نے اور تمہارے بے جان لاڈ نے مقتدی کو بگاڑ دیا۔ حیا دیکھو حدیہ کی کیا حالت کی ہے اس جنونی نے۔ حدیہ کی پونی جو تھوڑی دیر پہلے ہی ماہین نے بنائی تھی، جو اب مقتدی نے کھینچ کر اس کی پونی کو جا کر چمر بنا دیا تھا۔ او میری تباہی کا یہ حال مقتدی نے کیا ہے؟ حیا کو سر پر بدلتے دیکھ کر مقتدی کو بنا کسی غلطی کے ماہین کے ہاتھوں اپنی شامت آتی دکھائی دی تھی۔ یا یہ کارنامہ آپ نے خود انجام دیا مقتدی کو ڈانٹ پڑوانے کے لیے، یا یہ نہیں بتایا بڑی ماما کو پہلے آپ نے مقتدی کے بال نوچے تھے؟ ماہین کی نظر خود سے مقتدی پر گئی تھی جو چہرے پر حد درجہ معصومیت سجاوے حدید کے ساتھ ہی خاموش کرا تھا۔ ماں ہوں تمہاری حدیہ، تمہاری تباہی بنے صرف 3 سال ہوئے ہیں، میں سالوں سے تباہی ہوں۔ ماہین سے واپس لپٹے ہوئی حدیہ رو دی تھی اپنی چوری پکڑے جانے پر۔ اچھا نا، کچھ نہیں ہوتا، اتنا مت ڈانٹو، بچی ہے۔ حدیہ کو روتا دے کر ماہین نے حیا کو خاموش کروایا تھا۔ کیوں؟ میرا مقتدی بچہ نہیں ہے؟ حیا اور مقتدی کی بیجا محبت پر ماہین فقط مسکرائی تھی۔ نہیں ہے، شرارت سے گویا ہوتی ہوئی مقتدی کے حیرت سے کھلے منہ کو دیکھ کر مسکرائی تھی۔ حالہ جانی سن رہی ہے نا آپ کہ آپ کا مقتدی بچہ نہیں ہے، بوڑھا ہو گیا، وہ بھی حیات ہی کہاں باز آنے والے تھے۔ مقتدی کو حدید کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے جاتا دیکھ کر ماہین گھٹنوں کے بل بیٹھتی ہوئی حدیہ کے آنسو صاف کرتی مسکرائی تھی۔ مقتدی بڑے بھائی ہیں آپ کے، اور اچھے بچے اپنے سے بڑوں کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرتے، پیار سے سمجھاتی ماہین حیا کو دیکھ گئی جو کہ حدیہ کو گھوڑے تھے۔ سوری بڑی پیاری ماما، وہ کہہ کر وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ حدیہ تو جا چکی تھی، تم مجھے کس خوشی میں گھوڑ رہی ہو؟ حیا کو خود کو گھڑتا پا کر ماہین نے استفسار کیا تھا۔ میری بیٹی کو یہ بائی بائی نہ سکھائیں، حیا چبا کر بولتی۔ حیا کی بات کو سمجھتی وہ کہہ کر لگا گئی تھی۔ حدیہ کو گود میں لیتے ہوئے حیا نے مقتدی کو اپنا دماغ بنانے کی خواہش ماہین کے سامنے ظاہر کی تھی۔ جب سے ہی اسے حدیہ کو ساتھی سے تنبیہ کیا تھا مقتدی کو بائی پکانے سے، جلی بڑے ہو کر خود فیصلہ کر لیں گے، انہیں ابھی بچپن انجوائے کرنے دو۔ حیا کے سر پر ہلکی سی چپت لگاتی ہوئی سنجیدگی سے بولے تھے۔ شاہ زین اور رحمہ کب تک آ رہے ہیں؟
माहिन के अचानक सवाल पर हया ने कांधे झुकाए थे। शायद हैदर के साथ ही आए, अंदाजा लगाती हुई वो खीरे के कटे हुए स्लाइस मुंह में रखते हुए बोले थे, जबकि माहिन महज सर हिलाकर रह गए थे। कब आएंगी कब आएंगी मैडम आप बाहर? कार में बैठा हुआ काफी देर से इंतजार करता जिद आया था। सॉरी, मुस्कुराहट की वजह से देर हो गई। विदाउट मेकअप के बालों को कैचअप में मुकेद किए नूरी बालों में उंगलियां चलाती हुई बोली थी, मैंने तुमसे जो सवाल किया था ड्राइव करते वो संजीदगी से बोला था। कौन है सवाल? आजकल उसकी मुसीबत कुछ ज्यादा ही बढ़ गई थी, जिसके पास उसके पास सवाल का वो भूल गए थे। गाड़ी को साइड पर लगाता हुआ वो लंबे सांस पैर हाज करता नूरी को परेशान कर रहा था। क्या तुम्हें मेरे बच्चों की मां बनना पसंद करोगी परिया नूर? वो आज के प्रपोज करने के अंदाज पर वो अपने मुंह पर हाथ रखे खिलखिलाए थे। यह सवाल पहली बार पूछ रही हो मुझसे, और उसका जवाब ये है कि वह आज उसके सस्पेंस देने पर जब से आंखें मीच गया था। मुझे अपने बच्चों के बाबा के रूम में तुम कबूल हो? वहाज इन सारी नव आंखों से वहाज के मुस्कुराते चेहरे को देखा उसके साथ गुजरे 5 साल जिसमें उसने फकत इज्जत मिली थी, वो क्यों अपने मकरूज का इनकार करती, जिसकी वजह से आज वो इज्जत से पुकारी जाती थी। दोनों की जिंदगी आसान नहीं थी, मगर एक दूसरे का साथ निभाते हुए जहाँ वो 5 साल का तवील अरसा गुजार चुके थे, वहीं पूरी जिंदगी में एक दूसरे को खुश रखने में गुजारने वाले थे। फुर्सत मिल गई मेरे बच्चों के साथ बच्ची बनी रहने वाली एक बीवी को कि इनके बच्चों का एक अदद बाप ही है जो अपनी बीवी की आवाज सुनने के लिए बेचैन बैठा हुआ है। हैदर के प्यार बड़े शिकवे पर वह फकत मुस्कुराए थे, क्योंकि उस पर अपनी नाराजगी भी तो जतानी थी हया को। मेरी छोटी तबाही और मेरा मासूम सा बेटा सो गया है? अपने साथ लेती हुई हदिया को देखकर मुस्कुराई थी। वो थी ही इस जैसी, सोते हुए भी उसके चेहरे पर शरारत आया थी। बड़ी मुश्किल से सिलाया है तुम्हारी तबाही को। और रही बात मेरे मासूम कुकरी जैसे बेटे की, तो वो अपने भाई से मिलने गया है। अब मेरा हाल पूछो। यही सही है भाई, शादी के बाद थोड़ा बहुत बीवी का हाल पूछ लेते उनके शोहर। और बच्चों के साथ कौन सी बीवी? कैसी बीवी? कहाँ की बीवी? हया के अंदापा क्या लगाते वो हया को जहर लगा था। मुझसे मोहब्बत नहीं करते ना आप हैदर? जब भी तो मेरी फिक्र नहीं करते आप। हया के शिकवे पर हैदर के चेहरे पर संजीदगी तारी हुई थी। तुम्हें अपने दिल में बसाकर दिल की बीमारी से जीता हूँ और फिर शिकवा है कि मैं मोहब्बत नहीं करता? संजीदगी से बोलता वो हैदर हया को सरछा कर गया था। कब पाएंगे आप हैदर? मुझे बहुत ही याद आ रही है तुम्हारी। कुछ ताकों के बाद, खामोशी के बाद हया ने अफसुदगी से पूछा था। 1-2 दिन में तुम्हारे पास होऊंगा, क्योंकि मेरा भी अपनी तबाही के बगैर दिल नहीं लग रहा। एक दूसरे से बात करते हुए दोनों एक दूसरे की याद में उदास थे। हदीद, आंखें बंद करो वरना मार खाओगे मुझसे। हया के अंदाज में मुस्कुराता हुआ हया को एक अच्छी बीवी और अब एक अच्छी माँ के रूप में देकर हैदर अपने इंतहा पर सरशार सा महसूस कर रहा था। मकददी, मम्मा सो रही है ना बेटा? मकददी को हुस्से लगाए माहिन लाड़ से बोलती। नो मम्मा, आप हर बार तबाही की बात मानती है, मेरी नहीं। हफ्की से बोलता हुआ माहिन के प्यार करने पर आंखें बंद किए मुस्कुरा रहा था, जबकि माहिन देखने से कासर थे। जब भी उसे मनाने की कोशिश कर रहे थे, वो छोटी है ना आपसे इसलिए बेटा, वरना मम्मा आपसे बहुत प्यार करती है। मकददी के गाल पर लब रखती वो मुस्कुराई थी, मुस्कुराने की वजह से मकदी के गाल पर उबड़े हुए घड़े को देखकर। मतलब मेरा बेटा मुझे तंग कर रहा है? माही के पापा फौरन से मकदी अपने लब दबा गया था। हाँ मम्मा, क्योंकि आप इस दबाई की साइड ले रही थी ना, इसलिए। माही के चेहरे पर अपने छोटे छोटे हाथ रखता हुआ मासूमियत से बोल रहा था। मम्मा हमेशा की तरह आपके साय पर है मकदी, बस आप हदिया को दबाई मत कहा करें, उसे अच्छा नहीं लगता। उसी के अंदाज में बोलती हुई मकदी को मुस्कुराते हुए चेहरे को देखकर मुस्कुराए थे। चाचू सही कहते हैं, वो है ही तबाही। मकदी के पापा हंसते हुए उसे अपने सीने से लगा गए थे। बड़ी माँ, बेटे की मोहब्बत देखने को मिल रही है आज तो। रेड कलर के फेरी फ्रॉक में नो मार की अमायरा को गोद में लिए इर्तिजा महीन और मकदी को देखकर कमरे में डाल हुआ था। हम दोनों की मोहब्बत तो चलो घर तक महदूद है, आपकी तरह तो नहीं है ना। जब बेटी की याद आई, गुलाम रसूल को कहा और उसे अपने पास बुला लिया। चुबाकर कहती हुई अपनी जगह से उठे थे। मैं हदीद को गुड नाइट बोलकर आ रहा हूँ, क्योंकि मैं आज आप दोनों के साथ सोऊंगा। इर्तिजा से मिलकर खुशी से कहता हुआ मकदी बैठ गया था। बड़ी बड़म नजर आ रही है बीवी हमारी आज हमसे। मायरा के गिर तकिया रखकर उसे बेड पर बिठाकर इर्तिजा माही के पास आ खड़ा था। आप अच्छे से जानते हैं इर्तिजा, आपका देर से घर आना मेरी रूह को झंझोड़ देता है, फिर भी आप इतनी देर से आए हैं। हफ्की से कहती हुई वो आप तक उस हादसे को भूल नहीं सके थे। जब जब आप देर से घर आते हैं ना, मेरा दिल अजीब वसवसों में गिर जाता है। वो हादसा आंखों के सामने किसी फिल्म के माने चलने लगता है। अगर इस रिहान की जगह आप होते तो ये सोच कर मेरी जान निकलती है। अगर उस दिन आपको कुछ हो जाता इर्तिजा, मौत आती या ना आती, मगर मैं जीते जी मर जाती।
इत्जा के सीने पर सर रख के वो नम लहजे में बोल रही थी, जो हुआ नहीं ना उसे सोचकर खुद को हल्कान क्यों करे। मोहब्बत पाश लहजे में अपनाए हुए माहीन के बालों पर लब रख गया था। रेहान ने जो किया ना उसने अपनी भयानक मौत के जरिए पाया है। ट्रक में मुझे ड्राइवर की जगह बैठा हुआ रेहान अपनी मौत आप बुलवा गया था। खुदा की दी हुई डील का गलत फायदा उठाते हुए रेहान की इत्जा की मौत की साजिश में खुद की मौत का सामान काट गया था। डॉक्टर्स की लाख कोशिश के बावजूद भी वो जिंदगी की बाजी हार गया था। मुझे कुछ हो ही नहीं सकता माहीन, क्योंकि आपकी और बाकी सबकी दुआएं थी ना मेरे साथ। माहीन के बालों में उंगलियां चाहते इत्जा खुद भी हैरान और खुदा के करिश्मे के सामने, जो वह इतने भयानक एक्सीडेंट के बावजूद भी वो आज अपने घर वालों के दरमियान में था। मेरी दुआएं अभी आपके साथ है और सारी उम्र आपके साथ रहेंगी। आंखें बंद की वो बोलती हुई वो मुस्कुराए थे। ये ले, आपके साथ मुझे देखा नहीं है ना। रोना शुरू कर दिया आपकी बेटी ने। अमेरा को रोते देखा हल्के से बोलती हुई इर्सा के हक्का लगाने पर उकसा से गए थे। मुझे जलन होने लगी है अब अपनी बेटी से। बेड पर रखे हुए टेडी बियर के साथ खेलती हुई अमायरा, जो कि रोना शुरू कर चुकी थी, उसे देखकर हल्के से बोले, ऐसी बात है, मुझे तो अब पता चला है। माही को होश लगाए हुए वो अमायरा की सिमत बड़ा था। आपने उसकी आदत बिगाड़ दिया इर्तिजा। आप उसे कहीं ना दिखे तो नवाबदादी रोने लग जाती है और फिर मुझसे छुप भी नहीं होती है। इर्सा के गौ में आते ही इर्सा को चुप होता देखकर माहीन अफसुदगी से बोले थे, हाँ तो आप वीडियो कॉल पर मेरी बात करवा देती हैं, फिर शिकवे किस लिए कर रही हैं आप। अमायरा के गालों पर प्यार करता हुआ वह शरारत से गोया हुआ था। मुझसे ज्यादा हीरी के साथ अटैच्ड है। एक और शिकवा जो कहीं ना कहीं दुरुस्त भी था। आप जब तक इर्सा वार्ड्स के रोड पर जाता था तब तक अमायरा डॉक्टर हीर के साथ रहते थे। मामा, माहीन के दर्द पड़े शिकवे पर अमायरा के फकत मामा पुकारने पर ठंडी ओस पर थे। लो भाई, मेरी बेटी ने आपके तमाम शिकवे एक बार फिर से खत्म कर दिए। माहीन के मुस्कुराते चेहरे को देखकर वह खुद भी मुस्कुरा रहा था।